भाषा का अर्थ। भाषा कहते किसको? इस प्रश्न का उत्तर सौरभ देंगे। सौरभ, यस सर, बताइए। बता रहे हैं। पन्ना पलट रहे हैं का? नहीं सर, नहीं कौची, बता रहे हैं कह के इंतजार करना मतलब पन्ना पलट रहे हैं। कहीं लिखा हुआ नहीं है सर। तो बोलिए सीधे। बोल रहे हैं सर, सोच रहे हैं सर क्या होगा। वीडियो ऑन करिए। यस सर। चलिए ठीक है, ऑफ करिए, ऑफ करिए। यस यस सर, ए सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन यूज्ड बाय ए पार्टिकुलर कंट्री और कम्युनिटी। चलिए, आप नेट से देखकर बोल रहे हैं सौरभ, हटाइए ये सब चीज, इससे आप ना सीखिएगा। चलिए भैया। हाँ जी, वाल्मीकि। हेलो हाँ बताइए। सर। भाषा सर वो जो हम अपने डेली लाइफ में एक दूसरे से कम्युनिकेशन के लिए जो यूज करते हैं हम्म। उसी को जिले की भाषा कहते हैं सर। अलग अलग वो प्रांतों में अलग अलग तरह की भाषा बोली जाती है। चलिए, आप जो कह दिए वो ठीक है, बाद वाला से कोई मतलब नहीं है कि हम लोग एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन के लिए, संप्रेषण के लिए जो माध्यम अपनाते हैं वही भाषा है। यहाँ पर एक सूचना है, मंडे से ऑफलाइन क्लास भी शुरू होगा। मंडे से ऑफलाइन भी होगा 7:15 से। बहुत सुखद सूचना सुनाए सर। चलिए, भाषा क्या है? तो विद्वानों ने कहा कि भाषा जो है यह अभिव्यक्ति का माध्यम, अभिव्यक्ति का माध्यम। अर्थात भाषा वह माध्यम है जिसकी सहायता से अपने मन के भावों और विचारों को प्रकट किया जाता है। भाषा वह माध्यम है जिसकी सहायता से हम अपने मन के भावों और विचारों को प्रकट करते हैं तथा ग्रहण भी करते हैं। हम बोल रहे हैं तो आप सुन रहे हैं, समझ रहे हैं मेरे भावों को, मेरे विचारों को। और जब आप उधर से माध्यम का प्रयोग करते हैं
تو پھر ہم سنتے بھی ہیں، گرہن بھی کرتے ہیں. اس لیے کہا گیا کہ بھاشا، لینگویج ابھیویکتی کا مادھیم ہے. بھاشا وہ مادھیم ہے جس کی سہایتا سے اپنے بھاووں اور وچاروں کو دوسرے پر پرکٹ کیا جاتا ہے اور دوسرے کے بھاووں اور وچاروں کو گرہن کیا جاتا ہے. لیکن ایک نوجات شیشو جو ہے وہ اپنے بھاووں کو، اپنے وچاروں کو، وچار تو نہیں ہوتا ہے، ایک وہ اپنے بھاووں کو، اپنی اچھاؤں کو، اپنی آوشکتاؤں کو، اپنی ضرورتوں کو کیسے ویکت کرتا ہے؟ سونی رو کمار، کر سر. رو کر. یہ ٹھیک لکھے ہے، رو کر. سر شاید الگ الگ کر ایک دیجیے. کر کے ہوگا بیچ میں. الگ الگ ہوگا. چلیے بھائی، آپ لوگ تو ہوشیار رہیے ہیں، جو کریے گا وہی ماننا پڑے گا. ایک نوجات شیشو اپنے بھاووں کو، اپنی ضرورتوں کو، اپنی اچھاؤں کو رو کر ابھیویکت کرتا ہے. مطلب رونا ابھیویکتی کا ایک مادھیم. لیکن اس مادھیم کو اس کی ماں کے علاوہ کوئی نہ سمجھتا ہے. اور کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ماں بھی نہیں سمجھ پاتی. رو رہا ہے تو پیٹ درد ہے اس لیے رو رہا ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی کشٹ ہے اس لیے رو رہا ہے، یا بھوک لگی ہے تو رو رہا ہے، یا سپنے میں یا سوئے ہوئے میں کچھ ڈر گیا دیکھ لیا تو رو رہا ہے. کبھی کبھی دھوکا بھی ہو جاتا ہے. مطلب یہ ہوا کہ رونا ابھیویکتی کا مادھیم تو ہے، لیکن یہ مادھیم بہت سیمت ہے، اس کا پریوگ بہت سیمت ہے. کیونکہ رو کر کچھ ہی بھاووں کو ابھیویکت کیا جا سکتا ہے اور کچھ ہی لوگ سمجھ سکتے ہیں، وشیش لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں. رو کر ہم اپنے سبھی بھاووں کو ابھیویکت نہیں کر سکتے، اور رونے کی کریا سے کو سبھی لوگ سمجھ بھی نہیں سکتے. لیکن رونا ابھیویکتی کا مادھیم تو ہے. پھر کیا ہوتا ہے کہ جیسے جیسے بچہ بڑا ہونے لگتا ہے ویسے ویسے اس کی ابھیویکتی کا طریقہ بدلتا ہے. بالک جیسے جیسے بڑا ہوتا جاتا ہے اس کی ابھیویکتی کا طریقہ ابھیویکتی کا طریقہ بدلتا ہے. اور اب
उसकी अभिव्यक्ति धीरे धीरे ऐसी होने लगती है या उसकी अभिव्यक्ति का तरीका ऐसा हो जाता है कि वह अपने सभी प्रकार के भावों और विचारों को प्रकट करने में सक्षम हो जाता है और उसके भावों और विचारों को सभी लोग समझने भी लगते। तो उम्र बढ़ने के साथ साथ अभिव्यक्ति का तरीका बदल रहा है। इस अभिव्यक्ति के तरीके में जो परिवर्तन आता है, जो बदलाव आता है, उसी को भाषा विकास